अस्सलाम दोस्तों, में खुश आमद। खबर यह है कि जनाब के 8 फरवरी को के इंतखाबात को कलअदम करार देने के लिए दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है और इस दरखास्त को बाज़ाब्ता तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है और चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस दरखास्त पर गौर करेगा कि 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात को कालादम करार दिया जाए, उनको जायज डिक्लेयर किया जाए या उनको अवामी उमंगों के बिल्कुल मुखालिफ डिक्लेयर किया जाए। और इसके साथ साथ खबर यह भी है कि जनाब सिंध की सबसे बड़ी मजहबी जमात जिसे हुर जमात कहते हैं यानी मुस्लिम लीग फंक्शनर, उसके जो सरबराह हैं जो पीर पगाड़ा के नाम से जाने जाते हैं, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर मुल्क में मार्शल लॉ के निफाज की दावत दे दी है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब को। और खबर यह भी है कि मैरियट होटल के अंदर जो तमाशा लगाया गया था वहां पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इंटरनेशनल मीडिया को मदऊ किया गया था ये कहते हुए कि जनाब हम आपको पाकिस्तान के इंतखाबात में होने वाली धांधली के शवाहिद से आगाह करेंगे, वहां पर भी जो धांधली के शवाहिद हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेश नहीं कर पाई। और खबर यह भी है जनाब कि कल 2 बजे मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने जा रही है। क्यों? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। और ये चारों की चारों खबरें जो मैंने भी आपकी खिदमत में पेश की हैं ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल कनेक्ट होती हैं और आखिरी डॉट आकर कनेक्ट होता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अगर आप गौर करें, अब हम अगर इन डॉट्स को कनेक्ट करें तो सबसे पहले नुक्ता आता है 8 फरवरी। और 8 फरवरी यकीनी तौर पर वो दिन था जब इस मुल्क के अंदर इंतखाबात हुए। इस मुल्क के अंदर मैंने और आपने यानी पाकिस्तान के अवाम ने अपना हक हुक्मरानी के लिए जो नुमाइंदे हैं उनका इंतखाब किया और उनके जरिए पाकिस्तान पर हक हुक्मरानी पाकिस्तान के अवाम के जो इजहार है उसको बाज़ाब्ता तौर पर इस्टेब्लिश कर दिया वोट की पर्ची के ऊपर मोहर लगाने के बाद। अब फर्क उसके अंदर यह आया कि अवाम की राय ने अगर देखा जाए तो एक मुंतशर फैसला दिया और उसके अंदर किसी भी जमात को कोई हकीकी तौर पर बरतरी नहीं दी गई और एक ऐसी पार्लियामेंट मर्ज वजूद में आ गई जहां पर कोई भी जमात हकीकी मानों में अक्सरियत नहीं रखती थी। मुस्लिम लीग नून हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन तीनों में से कोई भी जमात अक्सरियत नहीं रखती थी। और शायद जिसकी वजह से एक ये सिचुएशन पैदा हो गई कि ये निज़ाम नहीं चलने वाला। और अगर आप गौर करें इसको, अगर मैं फ्लिप साइड पे देखूं तो मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान की आवाम ने अपनी राय को ये कहकर इस्टेब्लिश किया है और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के लिए इस्टेब्लिश किया है कि अपने इख्तलाफात को छोड़ो और मिलजुल कर काम करो। यानी तीनों जो एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार नहीं, ये आपस में मिल के बैठो और हमारे लिए गौर करो। ये इसका एक पहलू है, लेकिन इस पहलू के ऊपर शायद अभी इतनी ज्यादा बात नहीं हो रही। लेकिन इन इंतखाबात के इख्तिताम के फौरी साथ यानी जिस वक्त पोलिंग खत्म होती है, नताइज का ऐलान होता है, तो फॉर्म 45 को लेकर इस मर्तबा एक नई बहस का आगाज हो जाता है। माजी के अंदर हम ये सुनते रहे थे कि फॉर्म 45 मिलते नहीं, पोलिंग एजेंट्स को धक्के मार के निकाल दिया जाता है और जाली किस्म के ये जो है चीजें चलती हैं पोलिंग के बाद। अब यह समझ आई है कि जनाब इस तरह नहीं होता था। इस मर्तबा जो है फॉर्म 45 हर एक हारने वाले उम्मीदवार के पास मौजूद है और हर एक हारने वाला उम्मीदवार के पास जो फॉर्म 45 है वो एक डिफरेंट स्टोरी सुना रहे हैं। जीतने वाले के पास भी फॉर्म 45 पूरे हैं, हारने वाले के पास भी फॉर्म 45 पूरे हैं। कोई कहता मैं 35,000 से जीता, कोई कहता मैं 40,000 से जीता, कोई कहता मैं 1 लाख से जीता। एक नया कड़मस मचा हुआ है और इसका क्रेडिट भी यकीनी तौर पर उन लोगों को जाता है जिन्होंने जाली फॉर्म 45 बनाकर जो है वो इस वक्त सोशल मीडिया पर डाले हुए हैं। और यही जाली फॉर्म 45 जिसके अंदर ना दस्तखत हैं ना अंगूठे हैं, किसी तरह की कोई चीज मौजूद नहीं है, उसकी बेस के ऊपर हम एक नया पॉलिटिकल नैरेटिव को डेवलप करने जा रहे हैं जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। और इस तनाजे का कि किसके पास फॉर्म 45 दुरुस्त है, किसके पास फॉर्म 47 गलत है, इसका जो है जायजा वो कौन ले सकता है? पाकिस्तान की अदालतें। और वही इस बात का फैसला कर सकती हैं कि कौन सा इंतखाब दुरुस्त हुआ या कौन से उम्मीदवार को कामयाबी हासिल हुई। अब इसके लिए मुख्तलिफ जगहों पर यानी अपनी अपनी राय को इस्टेब्लिश करने के लिए मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ किस्म के घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं।
खास तौर पर गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान जिस तरह की डेवलपमेंट हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक नई एनर्जी मिली है, और खास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से किए जाने वाले इंकशाफात, और खास तौर पर जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद के बारे में, और खास तौर पर उस नुक्ते पर तहरीक अदम एतमाद इस्टेब्लिशमेंट के हक के कहने पर दायर की गई, इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया, इसको लेकर बहुत ही ज्यादा बहस शुरू हो चुकी है। और अब चूंकि एनर्जी लेवल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बढ़ गया है, उनको इस बात का अंदाजा हो गया है कि जनाब पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हमें रोकने में नाकाम रही है। 9 मई के बयानिए के बावजूद पाकिस्तान की आवाम ने हमको वोट दिए हैं, लिहाजा हमसे ज्यादा ताकतवर कोई और नहीं, और अपनी इस ताकत के इजहार के लिए वो मुसलसल मौके तलाश कर रहे थे, लेकिन ये मौके उनको नहीं मिल रहे थे। आज ही खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में स्पीकर ऑफिस के अंदर खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली में, जहां पर अभी तश्कील होनी है, जहां पर अभी इलेक्शन होने हैं, जहां पर अभी चीफ मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट होनी है, वहां पर नामजद वजीर आला अली अमीन गंडापुर साहब जो भी जमानत पर रिहा हुए हैं, उन्होंने 4 घंटे तवील इजलास किया है। इस वजह से नहीं कि उन्होंने अपने सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी ने उनको लाकर ब्रीफिंग दी है, आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने उनको ब्रीफिंग दी है, मुख्तलिफ डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के ऊपर उनको ब्रीफिंग दी गई है। बिल्कुल नहीं, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। ये जो 4 घंटे की ब्रीफिंग दी गई है जनाब अली अमीन गंडापुर साहब को, ये इस बात पर दी गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कल अवामी मुजाहरे करने जा रही है, अपनी वोट की ताकत के साथ साथ अवामी ताकत के इजहार के लिए, ये कहते हुए कि हमें 170 नशिस्तें दी जाएं, उसके लिए जो इंतजामात है उसका जायजा लेने के लिए पार्टी ऑफिस में नहीं, ये मुलाकात, ये मीटिंग्स पार्टी ऑफिस में नहीं, बल्कि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा के ऑफिस के अंदर हुई, और इस बात का इजहार किया गया कि कल तमाम डिविजनल हेडक्वार्टर्स, कल तमाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में दोपहर 2 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुजाहरे करेगी और अपनी ताकत का इजहार करेगी। नहीं यकीन आता है तो ये ट्वीट है जिसको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, और इस ट्वीट में वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया गया है कि कल 2 बजे होगा दमादम मस्त कलंदर। अब चूंकि कल होगा 2 बजे दमादम मस्त कलंदर, तो उसके लिए बंदोबस्त तो करना था, माहौल बनाना था। इनफैक्ट अगर आप गौर करें तो ये जो फॉर्म 45 से बनने वाला मोमेंटम है, जिसके जरिए लोगों के जहन के अंदर इस बीज को बोया गया कि इंतखाबात जाली हैं, इंतखाबात फ्रॉड हैं, और तमाम के तमाम फॉर्म 45 जो दिए गए हैं हमारे पास असली हैं, हमारे फॉर्म 45 को दुरुस्त तस्लीम किया जाए, बाकी तमाम उम्मीदवार जाए भाड़ में, बाकी सारे का सारा रिकॉर्ड जाए भाड़ में, जो हमारे पास फॉर्म 45 है वही दुरुस्त है, उसी के ऊपर हमें यकीन है, और इसी के मुताबिक हमें नताइज को मुरतब करके दिया जाए। इस माहौल को क्रिएट किया गया, लोगों के जज्बात को ऊपर लेके जाया गया, और फिर उसके साथ खास तौर पर सिंध के अंदर वो एरिया जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत ही वाज़ेह मार्जिन के साथ इलेक्शन जीता है, वहां पर जीडीए को मोटिवेट किया गया, और जीडीए ने बिलाशुबा आज बहुत जबरदस्त किस्म का मुजाहरा किया है, जिसकी तस्वीर भी आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैसिव शो था, बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोग मौजूद थे, बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोग अब इंतखाबी नताइज के ऊपर धरना दे के बैठे हुए हैं, और इसी जगह पर पीर साहब पगाड़ो ने भी आए और वहां पर आकर उन्होंने खिताब किया, और इस खिताब के अंदर उन्होंने 3 बातें कही हैं, और वो तीनों की तीनों बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है। नंबर 1, उन्होंने कहा जनाब हमारी फौज से कोई लड़ाई नहीं, फौज हमारे सर मत्थे पर, चूंकि फौज वफाक को संभाल रही है, फौज हमारी सालमियत की जिम्मेदार है, लिहाजा फौज के साथ ना हमारा कोई इख्तलाफ है, ना ही फौज के साथ हमारी किसी तरह की कोई लड़ाई है, फौज साढ़े सिर मत्थे थे। ये बात उन्होंने की है, और इसका बात का मतलब ये था कि जब हम इंतखाबी नताइज के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अपना जो लड़ाई है उसको एस्टैब्लिश कर रहे हैं, आपके साथ हमारा कोई लेना देना नहीं। इसका मतलब ये है कि पीर साहब पगाड़ा ये कह रहे हैं कि सिंध के इंतखाबात में धांधली फौज की तरफ से नहीं की गई, बल्कि पीपल्स पार्टी की तरफ से की गई। दूसरा इल्जाम पीर साहब पगाड़ा की तरफ से जो बात आई सामने, उनका यह कहना था कि इंतखाबात 3 महीने पहले ही बिक चुके थे।
اب یہ والی بات کو لیں اگر تو ہمیں خیبر پختونخوا کے انتخابات کے دوران ہونے والے بہت سارے انکشافات جس کا ذکر محترم عادل شاہ زیب صاحب جو پاکستان کے ایک معروف اینکر بھی ہیں انہوں نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر کی جانے والی اپنی ایک پوسٹ میں کیا کہ اگر خیبر پختونخوا کے چند حلقوں کے اور ان کچھ حلقوں کے نام بھی دیے گئے اگر صرف ان حلقوں کے جو ہے بکسے اگر وہ کھول دیے جائیں تو پورے کا پورا خیبر پختونخوا کے انتخابات جو ہیں ان کے اوپر بہت ہی بڑا سوالیہ نشان لگ جائے گا. اسلام آباد کے سینئر جرنلسٹ ہیں حماد صاحب ان کی طرف سے بھی اس بات کا ذکر کیا گیا کہ ان انتخابات میں خیبر پختونخوا کے کئی ریٹرننگ آفیسرز ارب پتی بن چکے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیر پگاڑا صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ان انتخابات کے اندر وہ تمام ریٹرننگ آفیسرز جو اس مرتبہ جوڈیشری کی بجائے ایگزیکٹو سے لیے گئے انہوں نے ان انتخابات میں بیوروکریسی نے بہت ہی زیادہ مال بنایا ہے اور ہارے ہوئوں کو جتوانے کے لیے مینوپولیشن کی ہے اور اس مینوپولیشن کا جو نتیجہ ہے وہ یہ انریسٹ کی صورت میں نظر آ رہا ہے. تو خیبر پختونخوا سے کون جیتا؟ پاکستان تحریک انصاف. اس کا مطلب یہ ہے کہ فارم 45 کی بیس پر شروع کی جانے والی جو مہم ہے اس کا مقصد ان فیکٹ یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنی سیٹوں کی تعداد کو بڑھانا ہے کیونکہ اگر سیٹوں کی تعداد کو بڑھانا ہے تو پھر فورنزک آڈٹ اگر ہوگا تو ان فورنزک آڈٹس کے اندر خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جیتی جانے والی سیٹس کا بھی ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف کسی بھی صورت کے پی کے میں اپنی سیٹوں کو کھونا نہیں چاہتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایک مومنٹم کو بلڈ کیا گیا تھا یہ کسی اور مقصد کے لیے تھا. وہ مقصد کیا ہے؟ اس مقصد کے لیے خیبر پختونخوا کے سپیکر ہاؤس کے اندر بھی اجلاس ہوتا ہے, لاہور میں بھی اجلاس ہوتا ہے, میریٹ اسلام آباد میں بھی اجلاس ہوتا ہے اور اس کے لیے اس انوائرمنٹ کو کریٹ کیا جاتا ہے کہ یہ ایک دھاندلی زدہ الیکشن ہے اور کل ملک بھر میں انہی دھاندلی زدہ مبینہ طور پر قرار دیے جانے والے الیکشنز کے اوپر جناب ہوگا مظاہرہ. اب اس مظاہرے کے چکر کے اندر اور کون سا گل کھلایا جائے گا؟ کیا اس ایجنڈے کی تکمیل کی جائے گی جس کا اظہار پیر صاحب پگاڑا کی طرف سے کیا گیا ہے کہ جناب مارشل لا ہی مسئلے کا حل ہے, ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے, مارشل لا بھی لگ سکتا ہے, حالات اس طرف جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کل اگر خدا نخواستہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جب لوگ سڑکوں پر موجود ہوتے ہیں تو ان کے جذبات کو کنٹرول کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. تو ان جذبات کو اگر بھڑک جائیں یا بھڑکا دیا جائے کسی بھی طریقے سے یا اگر یہ سازش ہے تو سازش کے ذریعے یا کسی بھی طریقے سے تو پھر اس کا یقینی طور پر نقصان ہوتا ہے. اب اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ موجود ہوں گے تو اس بارود کے ڈھیر پر تیلی کون پھینکے گا یہ بات میٹر نہیں کرے گی. میٹر یہ کرے گی کہ موجود کون تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہ اگر پاکستان تحریک انصاف مظاہرے کر رہی ہے تو پھر ان مظاہروں کو پرامن رکھنے کی ذمہ داری بھی خود پاکستان تحریک انصاف کے سر ہوگی, کسی اور کے نہیں. لہٰذا کل کے مظاہرے اس بات کی طرف اشارہ کریں گے کہ جناب پیر صاحب پگاڑا کی طرف سے جن خدشات کا اظہار کیا گیا وہ درست ہے یا پاکستان تحریک انصاف کسی اور ایجنڈے پر ہے. اب وہ ایجنڈا اگر انتخابات کے حوالے سے ہے تو اس کے لیے جناب جو درخواست ہے جو دائر کی گئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ مقرر ہو گئی ہے. یہ درخواست جو ہے دائر کی گئی تھی مختلف شکایات کے اوپر اور ان شکایات میں اس بات کا ذکر کیا گیا تھا کہ جناب 8 فروری کو جو ہے الیکشنز کے اندر وسیع پیمانے پر دھاندلی ہوئی ہے. ملک بھر میں 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کو کالا دم قرار دینے کی درخواست دی گئی تھی. شہری علی خان نے ان انتخابات کو دھاندلی کی بنیاد پر چیلنج کیا تھا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس مقدمے کو سماعت کے لیے فکس کر دیا ہے اور 19 فروری کو 3 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا. یعنی پیر کو اس کیس کی سماعت ہوگی. اس کیس میں کی سماعت کے لیے جو بینچ تشکیل دیا گیا ہے اس میں چیف جسٹس مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, جسٹس محمد علی مظہر صاحب اور مسٹر جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ اس بینچ کا حصہ ہوں گی. سپریم کورٹ نے اس مقدمے کی سماعت کے لیے درخواست گزار کو نوٹسز جاری کر دی ہیں. عمومی طور پر
عمومی طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان اس طرح کی درخواستوں کو انٹرٹین نہیں کرتا. عمومی طور پر اس طرح کی درخواستیں ویسے ہی خارج کر دی جاتی ہیں، لیکن اس درخواست کو انٹرٹین کیا گیا ہے، اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، 3 رکنی بینچ بھی بنایا گیا ہے. اب اس کے 2 مقصد لیے جا سکتے ہیں. ایک مقصد یہ لیا جا سکتا ہے کہ واقعتاً سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے انتخابات پر اٹھنے والی یہ شکایات جس کا اظہار میں نے آپ سے کیا کہ جناب فارم 45 کو لے کر مظاہرے کیے جا رہے ہیں، جی ڈی اے مظاہرہ کر رہے ہیں، کل پاکستان تحریک انصاف مظاہرہ کر رہی ہے، اور بھی مختلف لوگ جو ہیں اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب ان انتخابات کے اندر جو جیتا ہے وہ بھی کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے، جو ہارا ہے وہ بھی کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے. اس طرح کا ایک ماحول کو کریٹ کیا گیا. کیا واقعتاً ایسا ہے؟ اور سپریم کورٹ اپنے وسیع تر اختیارات کے تحت اس طرح کی درخواستوں پر وفاق کو، الیکشن کمیشن کو نوٹسز بھی جاری کر سکتی ہے اور ان کو بلا کر پوچھ بھی سکتی ہے کہ جناب یہ شکایات آ رہی ہیں، بتائیں یہ شکایات درست ہیں یا غلط ہیں، اور اگر درست ہیں تو ان کا ازالہ کیسے ممکن ہے. اس درخواست کے اندر چونکہ پورے کے پورے انتخابی عمل کو ہی کالا دم قرار دینے کی بات کی گئی ہے، لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس درخواست کا سکوپ ایک مجھے لگتا ہے کہ شاید کچھ زیادہ بڑا ہے، اور اس درخواست کو فکس کرنے کا مقصد بھی ممکنہ طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ پیغام بھی دیا جائے، اور اس کا مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ اس طرح کے ریمارکس دیے جائیں، اس طرح کی کچھ ریمارکس دیے جائیں جو اس سچویشن کو جس کا میں نے آپ کے ساتھ اظہار کر رہا ہوں، انتخابات کے معاملے کو لے کر بڑھنے والے لڑائی جھگڑے، مارشل لاء کے امکانات، ایمرجنسی کے نفاذ کی دعوتیں، اس طرح کی چیزوں کو کسی طریقے سے روکا جا سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دن، جس طرح میں آپ سے بار بار گزارش کر رہا ہوں، بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، اور اب سپریم کورٹ نے بھی اس پہ انٹری ڈال دی ہے، اور قاضی نے اگر کسی معاملے کو اٹھایا ہے تو وہ ہمیں خام خواہ نہیں اٹھایا، قاضی نے اٹھایا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی نے پائن ڈنڈا بھی چک لیا ہے، اور اب دیکھی جائے گی کہ کیا ہوگا کیا نہیں. اپنے ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.